अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं खालिद हमीद। खबरों के एक ताज़ा तरीन बुलेटिन के साथ। भारतीय अपोजिशन लीडर और कांग्रेस के रहनुमा राहुल गांधी को हिरासत में ले लिया गया है। भारतीय मीडिया के मुताबिक राहुल गांधी तकरीबन 300 अपोजिशन अरकान के हमरा पार्लियामेंट हाउस से इलेक्शन कमीशन की जानिब मार्च कर रहे थे। इस मौके पर राहुल गांधी ने कहा कि यह लड़ाई सियासी नहीं बल्कि आइन को बचाने की है। यह लड़ाई एक आदमी एक वोट के उसूल के लिए है। हम एक साफ और शफाफ वोटर लिस्ट चाहते हैं। मुजाहरे के दौरान पुलिस ने प्रियंका गांधी, संजय राउत, सागिर घोष समेत कई रहनुमाओं को भी हिरासत में ले लिया। अपोजिशन इत्तेहाद ने इंतखाबी फहरिस्त में मुबैना बेज़ाब्तियों और शफाफियत के फुकदान के खिलाफ शदीद एहतजाज किया। राहुल गांधी ने 2 रोज कबल इल्जाम आयद किया था कि भारतीय इलेक्शन कमीशन ने भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर आम इंतखाबात में वोट चुराए हैं। जम्मू कश्मीर का मुकम्मल रियासत का दर्जा बहाल करने के मुतालबे के लिए कांग्रेस ने हमारी रियासत हमारा हक मुहिम के तहत भूख हड़ताल का आगाज कर दिया है। इस मुहिम की क़यादत जम्मू कश्मीर प्रदेश कांग्रेस कमेटी JKPCC के सदर तारिक हमीद कुर्रा कर रहे हैं, जिन्होंने इतवार के रोज महाराजा हरि सिंह की यादगार पर फूल चढ़ाए और अलामती तौर पर भूख हड़ताल शुरू की। उनके साथ JKPCC के वर्किंग सदर रमन भल्ला, सीनियर लीडर मौला राम, ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के सेक्रेटरी मोहम्मद शाहनवाज चौधरी, चौधरी लाल सिंह समेत मुतअद्दिद सरकर्दा रहनुमा मौजूद थे। इस मुहिम में शामिल रहनुमाओं ने कहा कि ये जद्दोजहद उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक जम्मू और कश्मीर को उसका मुकम्मल रियासती दर्जा वापस नहीं मिलता और आवाम को उनके जमहूरी हुकूक बहाल नहीं किए जाते। उनका कहना था कि यह सिर्फ एक सियासी मुतालबा नहीं बल्कि आईनी इंसाफ का मामला है, जिसके लिए अवामी ताकत को बेदार करना जरूरी है। गिलगित बल्तिस्तान के शहर दनियार में नाले में काम के दौरान लैंड स्लाइडिंग के नतीजे में मलबे तले दबकर 7 रजाकार जाँ बहक और 6 अफराद जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक मकामी रजाकार सैलाब से मुतासरा वाटर चैनल की बहाली का काम कर रहे थे कि उन पर मिट्टी का तोदा आ गिरा। लैंड स्लाइडिंग की वजह से मुतअद्दिद अफराद मलबे तले दब गए। तर्जमान सूबाई हुकूमत के मुताबिक शाहराह कराकोरम के कटाव की वजह से हुंजा के लिए ट्रैफिक को नगर के रोड से गुजारा जा रहा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान का शौकत खानम हस्पताल से तिब्बी मुआयना कराने के लिए दरख्वास्त दायर कर दी गई है। बानी PTI की जानिब से वजीर आला अली अमीन गंडापुर ने दरख्वास्त वकील राजा जहूरुल हसन एडवोकेट के जरिए दायर की, जिसमें महकमा दाखिला पंजाब को फरीक बनाया गया है। अदालत से इस्तदा की गई है कि फरीकैन को मेडिकल रिपोर्ट्स की कॉपी अदालत और बानी PTI के फैमिली अरकान के साथ शेयर करने का हुक्म दिया जाए। फौरी रिलीफ के लिए बानी PTI का 3 दिन में शौकत खानम हस्पताल के डॉक्टरों से मुआयने का हुक्म दिया जाए। गजा में इसराइली फोर्सेस की बर्बरियत का सिलसिला जारी है। गुज़श्ता 24 घंटों में मजीद 61 फलस्तीनी शहीद जबकि 363 जख्मी हो गए। गजा की वजारत सेहत ने बताया कि अक्टूबर सन 2023 में इसराइल की जानिब से गजा पर जंग मुसल्लत करने के बाद से ग़िज़ाई क़िल्लत के बायस शहीद होने वालों की तादाद 212 तक पहुंच गई है, जिनमें 98 बच्चे शामिल हैं। अल जज़ीरा के 5 सहाफ़ी आज गजा सिटी के अशफा अस्पताल के करीब इसराइली फ़ज़ाई हमले में मारे गए हैं। इनमें मुमताज़ अरबी नामनिगार और फ्रंट लाइन न्यूज़ रिपोर्टर अनस अशरीफ भी थे, जिन्होंने बेसन औदा के साथ गुज़श्ता साल दिसंबर में एमनेस्टी इंटरनेशनल का ह्यूमन राइट्स डिफेंडर अवार्ड हासिल किया था। नेटवर्क ने बताया कि साथी मोहम्मद करीका और कैमरा ऑपरेटर्स इब्राहिम ज़ाहिर, मोहम्मद नौफिल और मोमिन अलीवा भी मारे गए हैं। 2 मजीद लोग भी मारे गए हैं, जिनमें एक और आउटलेट का सहाफ़ी भी शामिल है। नशियाती इदारे के एक सरकारी बयान में अल जज़ीरा ने कहा
کہ وہ اسرائیلی آبادکاروں کی طرف سے اپنے نامہ کے ٹارگیٹڈ قتل کی سخت ترین الفاظ میں مذمت کرتا ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مندوب عاصم افتخار کا کہنا ہے کہ غزہ فلسطینیوں کا ہے اور ان کا ہی رہے گا۔ پاکستان غزہ پر قبضے کے اسرائیلی منصوبے کی شدید مخالفت کرتا ہے۔ غزہ پر قبضے کے اسرائیلی اعلان پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا غیر معمولی ہنگامی اجلاس ہوا۔ اجلاس میں اقوام متحدہ کے عہدیداروں، برطانوی، فرانسیسی اور دیگر ممالک نے غزہ پر اسرائیلی قبضے کو مزید خونریزی، تباہی اور انسانی المیے کا موجب قرار دیا۔ چین نے غزہ پر اسلامی قبضے کے منصوبے کی مخالفت کر دی۔ چینی مندوب نے سلامتی کونسل سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ چین غزہ پر اسرائیلی قبضے کی کسی بھی کوشش کی سختی سے مخالفت کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ غزہ فلسطینیوں کا ہے اور غزہ فلسطینی علاقے کا اٹوٹ حصہ ہے۔ پاکستانی مندوب عاصم افتخار نے کہا کہ اسرائیل کا غزہ پر قبضے کا منصوبہ اشتعال انگیزی ہے۔ دوسری جانب اقوام متحدہ میں امریکی مندوب نے سلامتی کونسل کے اجلاس کو غزہ میں امن کی امریکی کوششوں کو سبوتاش کرنے کا اقدام قرار دیا۔ فرانس، برطانیہ، کینیڈا اور مالٹا کے بعد آسٹریلیا نے بھی فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ آسٹریلیا کے وزیر اعظم اینتھونی ایلبنیز کا کہنا ہے کہ ستمبر میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کریں گے، لیکن فلسطینی ریاست میں حماس کے لیے کوئی مستقبل نہیں ہو سکتا۔ اینتھونی البانیز کا کہنا تھا کہ غزہ کی صورتحال دنیا کے بدترین خدشات سے آگے بڑھ چکی ہے۔ اسرائیل بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی جاری رکھے ہوئے ہے۔ امریکہ کی مختلف ریاستوں میں شدید بارشوں اور سیلاب کی وجہ سے نظام زندگی بری طرح متاثر ہوا ہے۔ خبر ایجنسی کے مطابق امریکہ کی مختلف ریاستوں میں شدید بارشیں ریکارڈ کی جا رہی ہیں، جن کے سبب سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ وسکونسن میں ہفتے کے آخر میں ریکارڈ سیلابی بارشیں ہوئیں اور تاریخی سیلاب نے ملواکی کو بھی متاثر کیا، کیونکہ مڈ ویسٹ کو شدید بارشوں کے خطرے کا سامنا ہے۔ ادھر میکسیکو سٹی میں بھی شدید بارشوں سے سیلابی صورتحال کا سامنا ہے۔ نیشنل ویدر سروس کے مطابق امریکی ریاست کینسس، آئیوا، نیبراسکا، میزوری، ایلینوائے اور وسکونسن کے لیے الرٹ جاری کیا گیا ہے، جبکہ میکسیکو سٹی میں ہفتے سے شروع ہونے والی بارش پیر تک جاری رہ سکتی ہے۔ کرکٹ۔ ویسٹ انڈیز اور پاکستان کی کرکٹ ٹیموں کے درمیان ایک روزہ بین الاقوامی میچوں پر مشتمل سیریز کا تیسرا اور فیصلہ کن میچ کل منگل کو برائن لارا اسٹیڈیم، تاروبا، ٹرینیڈاڈ میں کھیلا جائے گا۔ یہ میچ ڈے اینڈ نائٹ ہوگا اور فلڈ لائٹس کی روشنی میں کھیلا جائے گا۔ دونوں ٹیموں کے درمیان 3 ون ڈے میچوں کی سیریز 1-1 سے برابر ہے۔ پاکستان کی ٹیم نے پہلے ون ڈے میچ میں میزبان ویسٹ انڈین ٹیم کو 5 وکٹوں سے شکست دی تھی، تاہم میزبان ٹیم نے دوسرے ون ڈے میچ میں پاکستان کو 5 وکٹوں سے شکست دے کر سیریز 1-1 سے برابر کر دی تھی۔ وکٹ کیپر بلے باز محمد رضوان گرین شرٹس کی قیادت کریں گے، جبکہ ویسٹ انڈیز ٹیم کو شائی ہاپ لیڈ کر رہے ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر دیکھ سکتے ہیں۔ آپ ہمارے بلیٹن کو، ہمارے چینل کو شیئر کرتے ہیں، لائک کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اور اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بہت مشکور ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔